अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल वली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज के व्लॉग में बहुत सारी इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो कि आपके सामने रखेंगे। आपको बताएंगे कि किस तरीके से कासिम और सुलेमान जो इमरान खान के साहबजादे हैं उनके पाकिस्तान आने के हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी बाकायदा तौर पर बड़ा फैसला कर चुके हैं। ये फैसला आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लाहौर में बैठक हुई उसके बाद जो इख्तिलाफात इस वक्त खुलकर सामने आ रहे हैं। आलिया हमजा साहिबा के इल्ज़ामात है, इसके अलावा शेख वकास अकरम के साथ जो उनकी ऑडियो है वो क्यों लीक हुई और उसके बाद क्या रद्द-ए-अमल इस वक्त वर्कर्स में पाया जाता है। और ये भी आपको बताएंगे कि किस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट के जो इलेक्शन है उसके अंदर जो तरीके इंसाफ की मुश्किलात बढ़ती जा रही है। बड़ी बैठक हुई है, बड़े फैसले हुए हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। और आखिर में दूसरी भी हमारी खबर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से है कि वहाँ की जो पब्लिक है वो इस वक्त क्या सोच रही है हुकूमती कारकर्दगी को लेकर। ये चारों इंपॉर्टेंट खबरें हैं, चारों आपने आखिर तक देखनी है ताकि आपके सामने सारी सिचुएशन वाज़ेह हो सके। सबसे पहले आपको बताएंगे किस तरीके से जब लाहौर में बड़ी बैठक हुई, अली अमीन गंडापुर भरपूर अपने काफिले के साथ, अपने अरकान सूबाई असम्बली, कौमी असम्बली, अपनी पूरी पार्टी की क़यादत के साथ, पंजाब की क़यादत के साथ जो कि असम्बली के अंदर मौजूद है, उन सबको लाहौर में मदऊ किया गया। वहाँ ये फैसला हुआ कि हम 5 अगस्त के बजाय हुकूमत को 90 रोज़ का अल्टीमेटम देते हैं। इस स्टेटमेंट के बाद जो आलिया हमजा साहिबा है उनका बयान भी सामने आया। उन्होंने ट्वीट किया कि न जाने मैं कहाँ मसरूफ़ हूँ कि मेरी पार्टी को इल्म नहीं है, क्योंकि जो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं सलमान अकरम राजा, उनका ये बताना था कि आलिया हमजा साहिबा 2 रोज़ से कहीं मीटिंग्स में बिज़ी है तो इस वजह से वो नहीं आ सकती। और साथ ही अली अमीन गंडापुर साहब की जानिब से उन्हें यह बताया गया कि चूंकि इसमें सिर्फ अरकान असम्बली है तो इसलिए आपको मदऊ नहीं किया जा रहा। लेकिन साथ में अली अमीन गंडापुर साहब ये भी एडमिट करते रहे कि हमारे साथ अपने तमाम तर मुख्तलिफ शहरों के KPK से मेयर्स भी मौजूद है, तो फिर आप मेयर को क्यों लेकर आए, अपने जो आपके ज़िलाई सदूर हैं उनको क्यों लेकर आए, जो आपके तंजीमी ढांचा है उनको लेकर आए। लेकिन जो चीफ ऑर्गेनाइज़र है पंजाब की, इमरान खान की मुंतखब करदा या नामजद करदा, उसको आपने नहीं बुलाया, क्यों? बहुत सारे सवालात जो है वो इस वक्त जन्म ले रहे हैं। और फिर उनकी गैर मौजूदगी में आपने पंजाब में ही बड़ी बैठक कर ली, तमाम तर पार्टी को बुला लिया और पंजाब से रहनुमाओं को बुला लिया, लेकिन जो लीड कर रही है उसको बुलाया नहीं। उसके बाद जो ऑडियो है उनकी लीक का जो सिलसिला है, ये खैर इल्ज़ामात लगाते रहे कि ऑडियो लीक्स में मरीम नवाज साहिब आगे हैं, लेकिन अब तहरीक इंसाफ खुद इस चीज़ को लीड करने की उसमें शामिल है दौड़ में कि हम पहले जाएँ। जब ऑडियो लीक की उन्होंने शेख वकास अकरम के साथ जो गुफ्तगू हुई थी तो उसके बाद आप देख रहे हैं कि किस तरीके से शेख वकास अकरम ने उनको रिस्पॉन्स दिया है। अब दूसरी ऑडियो भी बाकायदा तौर पर लीक हो गई है जिसमें उन्हें शेख वकास अकरम साहब ये फरमा रहे कि आप तो बहुत ही अजीब खातून हैं। किस तरह की आप खातून हैं, किस किस्म की आप खातून हैं? आपसे बात की जाती है, आप वो ऑडियो मैसेज लेकर यूट्यूबर के साथ लीक कर देते हैं, मीडिया के साथ लीक कर देते हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि आप तो बाकायदा तौर पर जो मीडिया है उसके हंगरी है। असल बात तो बताएं मीडिया को कि इससे पहले क्या था और इसके बाद में क्या था। अब यह है कि उन्होंने ये भी साथ में कहा कि ये तो फैसला हुआ था कि सिर्फ अरकान होंगे और आपकी मुशावरत से ही हमने GT रोड से वज़ीर आला को वापसी ले जाने का फैसला किया। यानी आलिया हमजा साहिबा से वो फरमा रहे हैं कि आप तो तमाम तर मुशावरत में शामिल थी, फिर आपका ये ट्वीट करने का क्या मकसद था? और मेरी ऑडियो उठा के साथ में उन्होंने ये भी कह दिया मुझे कोई परवाह नहीं, आप मेरी ऑडियो कहाँ से कहाँ फेंकती है, जिसके पास बेचती है, मुझे कोई परवाह नहीं। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के अंदर इस वक्त एक गम व गुस्सा ज़रूर पाया जाता है। एक तो वो सेनेट के इलेक्शन के हवाले से भी बड़ा गुस्सा है कि वो क्यों जो साबिक डिप्टी सेनेट है इलेक्शन के सेनेट है उनको क्यों टिकट दे रहे हैं। इसके अलावा और जो उनका गुस्सा है वो भी इस वक्त कंटिन्यूसली बेस पर बढ़ता जा रहा है। साथ ही जो इस वक्त ग्रुपिंग है तहरीक इंसाफ के अंदर, आप पंजाब को लें, वहाँ पर जो आलिया हमजा साहिबा है, इसके अलावा सलमान अकरम राजा साहब है। खैर सलमान अकरम राजा तो डैफ फर्स्ट से ही आलिया हमजा साहिबा के ख़िलाफ़ है कि क्यों खान साहब ने इसे चीफ ऑर्गेनाइज़र बनाया है। इस वजह से तहरीक इंसाफ के अंदर जो तकसीम है, जो वर्कर्स की मायूसी है, वो मुसलसल बढ़ती जा रही है और मुख्तलिफ जो सवालात हैं वो इस वक्त जन्म ले रहे हैं। इसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट इलेक्शन है उस पर आपको बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान फैसल करीम कुंडी जो कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा है, इसके अलावा साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक साहब और अमीर मकाम, ये ऐसा नाम है कि जो तोड़ने जोड़ने में इनका बड़ा किरदार होता है। हाल ही में आपने देखा कि 26वीं तरमीम में जो
کچھ چند لوگ توڑے گئے پی ٹی آئی کے، اس میں ان کا بھی بہت بڑا کردار ہے. ماضی میں بھی یہ توڑنے جوڑنے میں بڑا اپنا ایک اہم کردار ادا کر چکے ہیں. ان کی جانب سے یہ میٹنگ ہوئی ہے اور میٹنگ میں باقاعدہ طور پر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جتنی بھی ہماری اپوزیشن ہے وہ تمام تر مل کر سینٹ کے الیکشن لڑیں گے، اور اس کے بعد سینٹ کے الیکشن کے بعد جو ہے وہ بات آگے بڑھے گی عدم اعتماد کی طرف، جو کہ مولانا صاحب پرسوں ترسوں تک تیار نہیں تھے. لیکن جو کل سے علی امین گھنٹاپور صاحب کی جانب سے مسلسل سٹیٹمنٹس آ رہے اس پر جے یو آئی ایف میں بڑا غصہ پایا جاتا ہے، بہت بڑا غصہ پایا جاتا ہے. ہماری گفتگو ہوئی ہے کامران مرتضیٰ صاحب سے، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ گھنٹاپور کی ایسی کی تیسی وہ ہمیں اشتعال دلا رہے ہیں اور اب ہم سوچیں گے اس چیز کے اوپر. پھر ہم نے ان سے پوچھا کہ گھنٹاپور صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا مرتضیٰ صاحب یہ بتائیے گا کیا گھنٹاپور آپ کو اشتعال دلا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بالکل ان کی گفتگو سے یہی لگتا ہے کہ وہ ہمیں جانچنا چاہتے ہیں، وہ ہمیں تولنا چاہتے ہیں کہ ہم کتنے اس وقت پانی میں ہیں. اور انہوں نے ساتھ میں دھمکی دے دی ہے کہ گھنٹاپور کی ایسی کی تیسی. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ ساتھ میں جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کریم کنڈی صاحب کے ہمیں 10 کے قریب جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ایم پی ایز ووٹ دیں گے. اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ ووٹ دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں. اس کے علاوہ کے پی کے سے دوسری بھی بڑی خبر ہے، گیلپ سروے آیا ہے جس میں کے پی کے کی جو 49% وہاں کی پبلک ہے وہ اپنے جو صوبائی حکومت ہے یعنی گھنٹاپور صاحب کی تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس سے ہمیں ناراض نظر آ رہی ہے. انہوں نے صاف کہہ دیا ہے کہ کوئی وہاں پر کام نہیں ہو رہا، کوئی وہاں پر جو ہے وہ ترقیاتی پروجیکٹس شروع نہیں کیے گئے، اور ساتھ ہی انہوں نے نوکریاں بیچنے کا الزام لگایا ہے. یعنی انہوں نے یہ تک کہا ہے کہ جو 73% سرکاری نوکریاں ہیں وہ تعلقات کی بنا پر جو ہے وہ دیے جاتے ہیں. اگر آپ کے تعلقات اچھے ہیں تو آپ کو نوکری ملے گی. ساتھ میں انہوں نے 40% پبلک خیبر پختونخوا کی ایسی ہے جو یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ وہاں پر جو کرپشن ہے خیبر پختونخوا میں وہ پنجاب سے کئی درجے زیادہ ہے. اور اس کے علاوہ گیلپ پاکستان کا جو یہ سروے ہے یہ بڑا ایک آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ فیکٹس اینڈ فگر پر مبنی ہوتا ہے، یہ ہوا میں کوئی تیر نہیں چلاتا، کوئی پولیٹیکل بحث نہیں ہوتا. انہوں نے 3000 کے قریب لوگوں کا سروے کیا ہے اور ان سے پوچھا ہے. تو یہ تمام تر جو اس وقت کے پی کے کی عوام ہے خاصا غم و غصہ ان میں پایا جاتا ہے. لاسٹلی جو موسٹ امپورٹنٹ خبر آپ کے سامنے رکھنی تھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اپنے پارٹی اراکین کو اپنے جو سندھ میں ان کے صوبائی وزراء ہیں، پنجاب میں، اس کے علاوہ جو وفاق میں ان کے جو مرکزی قیادت ہے باقاعدہ طور پر ان کو یہ واضح ہدایات دی ہے. ساتھ میں ہمارے ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ آصفہ بھٹو صاحبہ نے بھی ان کو ہدایات دی ہے جو سینئر صحافی ہے. ان کے مطابق یہ تمام تر جو تفصیلات ہے بلاول صاحب کی جانب سے پارٹی کو پہنچا دی گئی ہے، تمام تر اپنی پارٹی قیادت کو، کہ آپ لوگوں نے قاسم اور سلیمان کی پاکستان آمد کے حوالے سے کوئی منفی گفتگو نہیں کرنی، کسی نے ان کی مخالفت نہیں کرنی کہ ان کو نہیں آنا چاہیے، ان کو آنا چاہیے. ساتھ ہی بلاول نے یہ واضح کر دیا ہے کہ یہ وفاقی حکومت کا معاملہ ہے، ہم نے اس کے اوپر اپنا منفی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ میڈیا میں نہیں رکھنا، وہ پبلک کے سامنے نہیں رکھنا. ہاں یہ وفاقی حکومت جانے اور ساتھ میں قاسم اور سلیمان اور خان صاحب کے صاحبزادے جانے. جو بی بی آصفہ صاحبہ ہے ان کی جانب سے بھی یہی سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے اور بلاول کی انہوں نے بھرپور اس فیصلے کی حمایت کی ہے، کیونکہ ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس میں خاصا کردار آصفہ بھٹو صاحبہ کی بھی ہے کہ انہوں نے بلاول صاحب کو یہ انسٹرکشن دی کہ آپ یہ تمام تر، کیونکہ پارٹی کو چونکہ وہ دیکھتے ہیں، وہ خاتون اول خود ہی بلاول صاحب نے اپنے جو قریبی لوگ ہیں ان سب کو بھی یہ میسج پہنچا دیا ہے کہ کسی نے ان کے حوالے سے کوئی نیگیٹو بات نہیں کرنی. وہ آ سکتے ہیں پاکستان میں، وہ پالیٹکس کر سکتے ہیں، وہ خان صاحب کی رہائی کی جو تحریک ہے اس میں حصہ لے سکتے ہیں، وہ لیڈ کر سکتے ہیں، وہ جا کے اڈیالہ ملاقات کر سکتے ہیں، یہ ان کا رائٹ ہے. یہ بہت ساری امپورٹنٹ خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی ہے. امید ہے کہ نیکسٹ ولاگ تک آپ ضرور میرے چینل کو لائک کر کے سبسکرائب کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے. تھینک یو.